ब्रेकिंग न्यूज देंगे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर को बना दिया गया है, उनकी तैनाती कर दी गई है। इस हवाले से अहम खबर आपको दे रहे हैं। जो मामला था आर्मी चीफ का तैनाती का, जिसके लिए जो समरी थी वो भिजवाई गई थी वजीर आजम हाउस में, इससे कबल GSQ की जानिब से अप्रूव की गई थी। उसके बाद वजीर आजम शहबाज शरीफ को भिजवाई गई थी। कल मीटिंग हुई थी जिसमें तमाम तर मुशावरत मुकम्मल की गई थी। इत्तेहादी जमातों की जानिब से मुशावरत मुकम्मल की गई थी, शहबाज शरीफ की जानिब से सबसे मुशावरत की गई। और उसके बाद अब ये अहम खबर आ गई है कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ तैनात करने की मंजूरी अब दे दी गई है। अहम मामला था ये, जिस पर कयास आराइयां हो रही थीं, मुशावरत का अमल जारी था और ये बातें हो रही थीं कि जल्द से जल्द इस नाम का ऐलान हो जाना चाहिए। सीनियरिटी लिस्ट के हवाले से 5 नाम दिए गए थे, जिसमें से अब ये नाम सामने आ चुका है लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर का, जिनको आर्मी चीफ तैनात करने की मंजूरी दे दी गई है। सीनियरिटी लिस्ट में सबसे पहला जो नाम था वो लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर का ही था और अब हम ये देख रहे हैं कि इसी नाम पर कंसेंसस हो चुका है। जो दूसरा नाम था साहिर शमशाद का, उस पर भी मुशावरत जारी थी, लेकिन अब हमने देखा है कि जो अब एक बात सामने आ चुकी है, कंफर्मेशन सामने आ चुकी है, वो है लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर की, जिनको अब आर्मी चीफ तैनात करने की मंजूरी दे दी गई है। जनरल कमर जावेद बाजवा, जो कि पिछले 6 साल से पाकिस्तान आर्मी के चीफ थे, वो 29 नवंबर को रिटायर होने जा रहे हैं और उससे कबल समरी मूव की गई थी क्योंकि तैनाती का अमल अब शुरू हो चुका था, तो उस पर मुशावरत हो रही थी और हमने देखा कि तमाम ही लोग जो थे वो इस पर मुशावरत पर कंसेंसस कर रहे थे। काबीना के अंदर भी ये तमाम बातें हो रही थीं और अब हम देख रहे हैं कि ये जो कंफर्मेशन है वो हो चुकी है। साहिर शमशाद को चेयरमैन चीफ ऑफ जॉइंट स्टाफ लगा दिया गया है इस हवाले से, क्योंकि वो सीनियरिटी लिस्ट में दूसरे नंबर पर थे और पहले नंबर पर लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर थे और ये बातें हो रही थीं कि सीनियरिटी लिस्ट में जो पहले नंबर पर होंगे लेफ्टिनेंट जनरल, उन्हीं को आर्मी चीफ लगाना चाहिए। इस पर मुशावरत का अमल जारी था, जबकि जो साहिर शमशाद हैं जो कि सीनियरिटी लिस्ट में दूसरे नंबर पर आ रहे थे, उनको चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी लगा दिया गया है और लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को अब आर्मी चीफ तैनात कर दिया गया है। इस हवाले से ये एक ब्रेक थ्रू है, एक अहम मामला है जिस पर तमाम तर जो डेवलपमेंट्स थी वो रिवॉल्व कर रही थी। मरियम औरंगजेब का ये ट्वीट है जो कि इस वक्त आप मुलाहिजा कर सकते हैं। उनकी जानिब से ये कंफर्मेशन दे दी गई है कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ तैनात करने की मंजूरी अब दे दी गई है। जो प्रोसेस होता है कानून के मुताबिक, उसके अंदर सबसे पहले GSQ से वजारत दिफा समरी मूव होती है, उसके बाद ये समरी जो है वो PM हाउस में मूव होती है और फिर ये इस्तेहकाक जो होता है ये शहबाज शरीफ यानी वजीर आजम पाकिस्तान का होता है। उसके बाद वो वजीर आजम की जानिब से सदर को इरसाल की जाती है और हम देख रहे हैं कि जो तमाम प्रोसेस है वो स्मूथली हो चुका है। ये समरी मूव कर दी गई थी सदर मुमलिकत आरिफ अलवी को और उनकी जानिब से इस हवाले से अब हतमी बात हो चुकी है, हतमी कंफर्मेशन दी जा चुकी है कि जनरल आसिम मुनीर को आर्मी चीफ तैनात कर दिया जाए। कल हमने देखा था एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग हुई थी, वजीर आजम शहबाज शरीफ ने, जो इत्तेहादी हैं तमाम पार्टीज के सरबराहान, उनको दावत दी गई थी और उनसे एक दफा मुशावरत की गई थी। तो तमाम ही लोगों ने इस बात पर इत्तेफाक राय किया था कि ये इस्तेहकाक वजीर आजम शहबाज शरीफ का है और वो जिसको कहेंगे, जो रिकमेंडेशन है उस हिसाब से उस पर अमल दरामद किया जाएगा, किसी को कोई एतराज नहीं होगा। और उसके बाद आज सुबह एक इंपॉर्टेंट मीटिंग कॉल की गई थी काबीना की तरफ से और अब हम देख रहे हैं कि वो समरी थी जो कि PM हाउस में मौजूद थी वो सदर मुमलिकत को भेज दी गई आगे और अब ही कंफर्मेशन हो चुकी है कि लेफ्टिनेंट जनरल आसिम मुनीर आर्मी चीफ पाकिस्तान तैनात कर दिए गए हैं। इस हवाले से हम मजीद बात कर लेते हैं, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद होंगे, लेकिन इस वक्त बराह रास्त दिखाते हैं ख्वाजा आसिफ गुफ्तगू कर रहे हैं। ओके जी सर, वज़ीर आज़म साहब ने एडवाइस जो है सदर पाकिस्तान को ओके जी सर, वज़ीर आज़म साहब ने एडवाइस जो है सदर पाकिस्तान को भिजवा दी है
دونوں اپوائنٹمنٹس کے لیے چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف اور چیف آف آرمی سٹاف کے لیے، اور ابھی پریس ریلیز جو ہے پرائم منسٹر کے آفس سے جو ہے ڈیٹیل پریس ریلیز جو ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گی. میں یہ چیز جو ہے یہ پرائم منسٹر کے آفس کے پاس یہ پریولیج رہنی چاہیے، لیکن میں نے یہ ایڈوائس جو ہے وہ چلی گئی ہے. میں آپ کو ایکسٹینشن دی جائے گی یہ میں کوئی ڈیٹیل جو ہے نا میں بتانے کا میرے یہ پریولیج جو ہے پرائم منسٹر کے آفس کی ہے. انہوں نے پریس ریلیز جو ہے وہ ابھی میرا خیال ہے مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہے نا وہ ریلیز کر آئینی اور قانونی نکات پہ بھی غور کیا گیا کیونکہ حافظ صاحب کے لیے کہا جا رہا تھا. دیکھیں جی، قانون اور آئین کے مطابق سارے معاملات جو ہے طے پائے ہیں، اور ہمیں یہ پوری امید ہے کہ صدر مملکت بھی جو ہے کوئی ایسا تنازع نہیں کھڑا کریں گے جس سے یہ اپوائنٹمنٹس جو ہیں قانون اور آئین کے مطابق پیورلی آئینی اور قانونی دیکھنا ان کا حق بنتا ہے، وہ ضرور دیکھیں، لیکن سیاسی انفلوئنس کے تحت جو ہے یا سیاسی ایڈوائس کے تحت نہ کریں، کیونکہ یہ ایڈوائس جو ہے بائنڈنگ جو ہے وہ پرائم منسٹر کی ہے، کسی اور ایڈوائس کے تحت نہ کوئی کام جو ہے بائنڈنگ جو ہے وہ پرائم منسٹر کی ہے، کسی اور ایڈوائس کے تحت نہ کوئی کام. بندے گل کرو منو سمجھ صدر مملکت کو کیا عمران خان کی اس حوالے سے جو مشاورت اور ایڈوائس لینی چاہیے؟ دیکھیں جی، میں اس پہ کمنٹ نہیں کروں گا. میں نے اس کے اوپر ٹویٹ کر دیا ہے اس مسئلے کے اوپر کہ اس کو ادارے کو سپریم کمانڈر ہیں صدر صاحب جو ہیں اس ادارے کے پاک افواج کے، ان کو اس ادارے کے اداروں کا جو ہمارے ایئر فورس ہے، آرمی ہے اور نیوی ہے، ان کو متنازع نہیں بنانا چاہیے. یہ ایک مقدس فریضہ ہے اور اس تقدیس کے ساتھ جو ہے اس فریضے کو نپٹائیں. اس کے علاوہ اور کوئی کنسیڈریشن. خواجہ صاحب آپ کو وزیر دفاع ہے، آپ کا مین رول تھا. ابھی مریم صاحبہ کے ٹویٹ آ گیا ہے کہ لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر آرمی چیف اور سید شمشاد مرزا چیئرمین چیف آف کمیٹی ہوں گے. ایک تو اس کی کنفرمیشن آپ ادھر ہی کر دیں. نہیں، اگر آپ پرائم منسٹر کی طرف سے آتے ہیں میری کی اوقات ہوگی کنفرمیشن. سر کیا سمجھتے ہیں یہ جو عمل ہے سبری میں جو عمل ہے افسران کے نام تھے انہی کے نام اپروو ہوئے ہیں، تو آپ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں جی، آپ کو جو ہے میڈیا کو اس بات کو انڈورس کرنا چاہیے کہ نمبر 1 اور نمبر 2 کے اوپر جو ہے لوگ ہیں اس کو اسی طرح ابزارب کر لیا گیا ہے. یہ قانون اور آئین اور جو میرٹ، حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ میرٹ جو ہے وہ سارے کے سارے جو رجسٹرار جنرل ہوتے ہیں سب کا میرٹ بنتا ہے. یہ پروسیس کب تک مکمل ہو جائے گا آپ کے خیال میں؟ صدر صاحب سے جواب آ جائے گا؟ کچھ کو امید ہے کہ صدر صاحب جو ہے اس چیز کو متنازع نہیں بنائیں گے، اور پرائم منسٹر کی جو ایڈوائس ہے قانون اور آئین کے مطابق اللہ کے فضل سے اس کو انڈورس کریں گے، تاکہ یہ ہجانی کیفیت جو ہے آج شام تک. صدر صاحب کا رول آئین میں لکھا ہوا ہے اور یہ اختیار بھی ہے کہ پہلے 15 دن اور اس کے بعد 10 دن. دیکھیں میری بات سنیں، میری بات یہ دیکھیں، یہ میں کسی خدشے کا اظہار نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے کہ یہ اس کو انڈورس کریں تاکہ کوئی تنازع نہ کھڑا ہو خدا نخواستہ، اور ساتھ ساتھ جو ہے یہ بات طے پا جائے کہ اس کے بعد جو ہے یہ قوم جو ہے، ہمارا ملک جو ہے، ہماری اکانومی جو ہے وہ ایک